बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द प्रोग्राम वॉइस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान विद मैविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों से था हमारा वादा कि हेल्थ और एजुकेशन सिस्टम में क्या फैसिलिटीज़ आई हैं आफ्टर द इनिशिएटिव ऑफ CS गिलगित बल्तिस्तान, तो इस हवाले से आज मैं मौजूद हूँ RHQ स्कर्दू में, जिसको रीजनल हेडक्वार्टर भी चूँकि दर्जा दिया गया। पहले ये DHQ था, नाउ अपग्रेड करके जो है वो RHQ का दर्जा मिल गया। अब देखना ये है कि यहाँ पर RHQ में क्या फैसिलिटीज़ हैं जो कि आवाम को प्रोवाइड की जा रही हैं, और CS ने कौन से नए जदीद हम कहें कि मशीनरी या फिर स्टाफ लेवल उस हवाले से क्या काम किए हैं, जानने की कोशिश रहेगी। और इस हवाले से ब्रीफ आपको इंट्रोडक्शन भी देंगे, ब्रीफली आपको कवरेज भी देंगे। लेकिन इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ जो मौजूद मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ करवाती चलो। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त RHQ के हॉस्पिटल जो हमारा है, इसके MS डॉक्टर मोहम्मद अशरफ खान मुबारकजई साहब। इन्हीं से जानेंगे कि इस वक्त हॉस्पिटल की क्या सिचुएशन है, करंट सिचुएशन क्या है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आई रिमेंबर एंड आई थिंक यू विल रिमेंबर के मैंने विजिट किया था बैक इन 2018-19 और आप ही उस वक्त मौजूद थे। तब का सिनेरियो और अभी के सिनेरियो में क्या डिफरेंस आया है? बहुत शुक्रिया। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वेलकम यू इन दिस हॉस्पिटल। RHQ हॉस्पिटल स्कर्दू जो है वो इसकी इब्तिदा हुई थी 1968 में, इसकी बुनियाद रखी गई। उस वक़्त ये हॉस्पिटल था 50 बेड हॉस्पिटल। फिर बाय द टाइम इंक्रीज होते होते 190 बेडेड हॉस्पिटल है एट प्रेजेंट। बट हमें इस वक्त तकरीबन 300 प्लस पेशेंट को कैटर करना पड़ रहा है, क्योंकि पूरे बल्तिस्तान रीजन का ये सिंगल मोस्ट सेकेंडरी टू टर्शरी केयर हॉस्पिटल है। और इसमें जितने भी हमारे फैसिलिटीज़ हैं, पहले तो यहाँ पे एक मेडिकल स्पेशलिस्ट, एक सर्जन और एक गायनेकोलॉजिस्ट होते थे। अब अल्लाह का करम है कि गवर्नमेंट की काउशों से हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव के CS साहब के, चीफ सेक्रेटरी साहब के और सेक्रेटरी हेल्थ साहब, जिनकी अपनी अनथक मेहनत और उनके दिलजोई की वजह से हमारे हॉस्पिटल के तमाम डिपार्टमेंट्स, पहले 3 पे डिपेंड करता था, अभी तमाम स्पेशलिटीज अल्लाह के फजल से हमारे पास मौजूद हैं। नंबर ऑफ स्टाफ क्या है? नंबर ऑफ स्टाफ हमारे हॉस्पिटल में तकरीबन 240 के करीब लोअर स्टाफ हैं और 70 प्लस डॉक्टर्स हैं, जिसमें से 45 स्पेशलिस्ट हैं सारे। ठीक। सुपर स्पेशलिटी के शोबे भी हैं हमारे उसमें, इस हॉस्पिटल में, जिसमें सबसे जो चीफ सेक्रेटरी साहब के अपने पर्सनल कोशिशों से जो शिफा के डॉक्टरों को इन्होंने हायर किया, उसमें न्यूनेटल केयर के लिए जो है ना, इंतहाई जो नौज़ायदा बच्चे होते हैं, बीमार सिक बच्चे होते हैं, नौज़ायदा तो होता है लेकिन वो बीमार भी होते हैं, उनको कहते हैं न्यूनेटल सिक केयर यूनिट, उनको रखने की जगह को, उसकी मतलब देखभाल के लिए एक NICU स्पेशलिस्ट उन्होंने वहाँ से अपॉइंट करवाया। दूसरे नंबर पे न्यूरो सर्जरी, क्वालिफाइड कॉम्पिटेंट एक न्यूरो सर्जन को यहाँ पे अपॉइंट किया, जो काफ़ी मतलब उनके वजह से बहुत सारे लोगों के मतलब ब्रेन का ऑपरेशन हुआ जो क्रिटिकल में थे। और उसके अलावा है नेफ्रोलॉजिस्ट एक अपॉइंट है, जो वो भी एक सुपर स्पेशलिटी है, जो गुर्दे फेल होने वाले होते हैं पेशेंट्स, उनकी देखभाल कर रहे हैं। अभी आप लोगों की रिक्वायरमेंट थी तकरीबन वो पूरी हो चुकी है? तकरीबन पूरी हो चुकी है। हम डॉक्टरों से तो काफ़ी वो है, सर्टिफिकेशन है, लेकिन जो स्टाफ है, लोअर स्टाफ कहते हैं, या टेक्निकल स्टाफ हॉस्पिटल के जो है बैकबोन होता है, उसकी शॉर्टेज है अभी। उनको मतलब ट्रेंड हमें डायरेक्टरेट हेल्थ सर्विस में हमारे डॉक्टर सईद सादिक शाह साहब हैं, उनकी कोशिशों से अभी उसमें स्पेशलिस्ट, जो स्पेशलिस्ट कहेंगे, स्पेशल जो होते हैं टेक्निकल स्टाफ, उनकी ट्रेनिंग जारी है और उनका 1 साल का पीरियड भी खत्म हो चुका है। इंशाल्लाह अगले साल से वो टेक्निकल स्टाफ भी प्रोवाइड हो जाएगा। व्हाट अबाउट द एडवांस मशीनरी या एडवांस इक्विपमेंट्स? एक एडवांस में तो हमारे पास तो सबसे पहले तो अभी ये CT स्कैन मशीन है, और चूंकि कोरोना 2019 में शुरू हो गया, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा उसकी कोरोना से रिलेटेड हमारे पास मशीनें आई, और हम इस हॉस्पिटल में अभी ICU एस्टेब्लिश कर चुके हैं। बहुत बड़ी बात है ये। डाउन कंट्रीज में बहुत सारे हॉस्पिटल्स में ICU के बेड स्ट्रेंथ जो है
وہ بڑے سے بڑے ہاسپٹل میں 10 بیڈ سے زیادہ نہیں ہوتا. تو ہم نے بھی یہاں پہ 10 بیڈڈ ہاسپٹل اسٹیبلش کیا ہے اپنے اسی دوران, آئی سی یو اس کے دوران, کورونا کے دوران بھی, اور پیشنٹ کو کافی ریلیف بھی ملا ہے. وینٹیلیٹرز ہمارے پاس نہیں تھے اس وقت, وینٹیلیٹرز کا کافی ایشو تھا, تو وینٹیلیٹرز کو بھی ہم نے یہاں پہ انسٹال کیا ہوا ہے. تو اسٹیٹ آف دی آرٹ ایک قسم کا ایک سسٹم چل رہا ہے. تو سب سے جو بڑی خوشخبری کی بات یہ ہے کہ ایم آر آئی جو ہے وہ پلانٹ ہو کے یہاں پہ ایم آر آئی انشاءاللہ 1-1.5 مہینے کے اندر اس کی انسٹالیشن ہو رہی ہے. یہ بہت بڑی خوشخبری ہے. 1-1.5 مہینے, کیونکہ اس میں بہت سارے لائبلٹیز ہیں, وہ کیا کہتے ہیں, اس کی چیزیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. نہیں, ایم آر آئی پہنچی ہے آپ لوگوں کے پاس؟ ٹینڈر ہو چکا ہے. ہاں, سٹاف آ کے یہاں پہ جگہ ہمارے پاس ریڈی ہے. ٹھیک. تو اس کو انسٹال کرنے کے لیے بھی کچھ ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے. تو it will get 1.5 month only. 1.5 month یا 2 months کا ہے, اس کے اندر انشاءاللہ 2 months میں, اس کے بعد جو ہے وہ بلتستان میں فائنلی پہلا ایم آر آئی کیس انشاءاللہ یہاں پہ انسٹال ہو رہا ہے. تو یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. آلدو اس کے لیے ایک ایشو بھی سامنے آ سکتا ہے, وہ ہے کہ ہماری جو الیکٹریسٹی ہے, بجلی کا جو سسٹم ہے, وہ اس مشین کے لیے ان انٹرپٹڈ بجلی کی ضرورت پڑے گی. وہ ہمیں پھر مینیج کرنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب لاسٹ میں یہ بتائیے گا, میڈیسنس کے حوالے سے کیا نئے اقدامات کیے ہیں؟ بیکاز جب میرا پہلے وزٹ ہوا تھا تب ایز اے دوسرے سے عوام پریشان تھے میڈیسنس کے حوالے سے نا, تو کچھ ادویات مل نہیں رہی تھی, کچھ جو ہے وہ فری میں تو بالکل بھی نہیں تھی. لیکن ابھی کیا صورتحال ہے؟ ابھی میں بہت شکر گزار ہوں ہمارے کمپیٹنٹ اتھارٹیز کے, اسپیشلی چیف منسٹر صاحب, سی ایس صاحب, ان کی اپنی پرسنل کوشش ہے کہ ہیلتھ اور ایجوکیشن کو کافی کیٹر کر رہے ہیں وہ, اور سیکرٹری ہیلتھ صاحب کے بھی, کہ ان چیزوں کو جو میڈیسن سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں, اسپیشلی ہمارے ڈائریکٹر ہیلتھ صاحب ڈاکٹر سعید صادق شاہ صاحب, ان کی اپنی پرسنل انٹرسٹ ہے کہ جی پیشنٹس کو میکسیمم بینیفٹ دے دیں. میں پراؤڈ فیل کرتا ہوں اور میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ جی ابھی تقریباً 90% لوگوں کو 90% میڈیسن اسی ہاسپٹل سے ہی مل رہا ہے. ٹھیک, 90%. وہ اس لیے کہ ایک تو ہمارے ریگولر بجٹ سے میڈیسنز آ رہے ہیں, دوسرے ہم ہیلتھ جو انشورنس کارڈ ہولڈر ہیں جتنے بھی, 100% یونیورسل ہو چکا ہے ابھی ہیلتھ کارڈ سسٹم. اس میں مریضوں کو اپنے شناختی کارڈ کے اوپر ان کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, اس میں 10 لاکھ تک خرچہ کر سکتے ہیں پوری فیملی ایک سال میں. تو وہ بھی ایک ہمارے لیے بیک اپ ہے, اور ہم ہاسپٹل کے اندر سے بھی کر رہے ہیں. تو ایک کیجویلٹی ڈپارٹمنٹ میں جو بھی آتے ہیں پیشنٹ آتے ہیں, ہم ان کو وہاں پہ بھی میکسیمم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ود ان آور لمیٹڈ ریسورسز. تو میں فخر سے کہہ سکتا ہوں, اور پبلک بھی انشاءاللہ پورے مطلب مطمئن ہوں گے کہ اس ہاسپٹل میں ابھی تک جو کچھ بھی چل رہا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پہلے ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا, ڈاکٹروں کی کمی تھی, میڈیسنز اویلیبل نہیں تھے, اور کیئرنگ بھی نہیں تھی. لیکن اب جو ہم اس ہاسپٹل کے امپرومنٹ کی طرف گئے, بہت زیادہ فیلڈز میں ہم نے ترقی کی, سرجیکل ڈپارٹمنٹ بن گیا, برن سینٹر گلگت بلتستان کا پہلا برن سینٹر ہے. انشاءاللہ وہ بھی اسی سال کے آخر تک یہ بھی ہم فائنل کر کے اس کو وہ کر رہے ہیں. It means according to you things are going smoothly. انشاءاللہ, اور انشاءاللہ hope for the best کہ مزید اس میں جو ہے وہ ان کی کام کرنے کی گنجائش تو ہوتی ہے ہر ڈپارٹمنٹ ہر فیلڈ میں. ناظرین, احمد صاحب سے ہم نے چونکہ بات چیت کی, اگر ہم بیک پہ جائیں جب میرا پہلا وزٹ ہوا, اور یہ اگر ہم سیکنڈ وزٹ کی بات کریں تو نو ڈاؤٹ کہ چینجز آئی ہوں گی. اب وہ چینجز کیسی ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ابھی ہاسپٹل کا باقاعدہ وزٹ کیا جائے گا, اور جو نیو اکوپمنٹس کی بات کریں یا نیو اسٹاف جو ایک ایڈوانس لیول پر جو سی ایس کے انیشیٹوز کے تحت یہاں پر کام ہو رہے ہیں, وہ بھی ذرا فوکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آخر چیف سیکرٹری گلگت بلتستان مسٹر محی الدین احمد وانی صاحب نے کیا جو ہے وہ RHQ اسکردو میں سسٹم کو امپروو کرنے کے لیے اپنے جو ہے وہ کوششیں کی ہیں. سو اسٹے ود اس.